बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 11 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन और अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। पाकिस्तान और भारत की जंग को लेकर के हालात मजीद कशीदगी की जानिब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। एलओसी पर हालात इंतहाई तशवीशनाक हैं। खबरें जो हैं जो रिपोर्ट हो रही हैं एलओसी से वो कुछ अच्छी नहीं है। एलओसी से क्या खबरें आ रही हैं वो तो मैंने आपके सामने रखनी है, लेकिन सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये है कि भारत की जानिब से सर्जिकल स्ट्राइक की गई है। भारत की जानिब से पाकिस्तान पर आज पहला बराह रास्त हमला किया गया है, यानी कि ऑपरेशन सिंदूर 2.0 उसका बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया गया है। ये क्या खबर आ रही है, भारत ने किस जगह के ऊपर पाकिस्तान पर अटैक किया है और ये बराह रास्त हमला है, पाकिस्तान पर डायरेक्ट हमला है। ये किसी रास्ते से होकर नहीं, किसी हाइब्रिड वॉरफेयर का नतीजा नहीं है, वो तो सारी चीजें अलग है। अब जो अटैक हुआ है उसकी तमाम तर तफसीलात मैंने आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जो एलओसी है मकबूजा कश्मीर की, वहां पर जो एक नई जंग का आगाज हुआ है, पाकिस्तान और भारत की फौजें एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़ी होने जा रही हैं। ये मामला क्या है, इस हवाले से भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको बतानी है। लेकिन भारत तो ये सारा कुछ कर रहा है। मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान अटैक नहीं करेगा, पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। अब पाकिस्तान की जानिब से जो फौज ने हमारी मुंह तोड़ जवाब दिया है और कितने भारतीय जो हैं वो सब जहन्नुम वासिल हुए हैं, उस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहे। और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। ये डिजिटल नारा है जिससे दुश्मन जो है जाहिर है उसको कपकपी तो तारी होनी चाहिए, दुश्मन के खिलाफ आवाज तो बुलंद करनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं जनाब। मैंने आपको एक खबर दी थी कि भारत और अफगानिस्तान के दरमियान एक दिफाई मुआहदा होने जा रहा है, और ये वही दिफाई मुआहदा होगा कि जिस तरह से पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक डिफेंस एग्रीमेंट होता है कि एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वर किया जाएगा। पाकिस्तान की फौजें, पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है वो सऊदी अरब में उतर गई और अल जौफ एयरपोर्ट का उन्होंने कंट्रोल संभाला। उसके अलावा सिक्योरिटी के मामला जो है वो जनाब देखेगा पाकिस्तान सऊदी अरब के। बिल्कुल इसी तरह से इसी तर्ज का मुआहदा भारत और अफगानिस्तान के दरमियान होने जा रहा है कि ये कह रहे हैं कि हमारा कॉमन दुश्मन एक है, वो है पाकिस्तान, हमने उसको इनकाउंटर करना है, हमने उसके खिलाफ एक नया महाज खोलना है। तो उसके लिए दिफाई मुआहदा बड़ा जो है वो हमें सूटेबल रहेगा। तो इस सारी सिचुएशन में कि अब जाहिर है जो अफगान तालिबान है उनके पास कोई प्रॉपर एयरफोर्स मौजूद नहीं है, उनके पास कोई एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है। तो डेफिनेटली जो इंडियन टेक्नोलॉजी है जो वो रशिया से लेता है या दीगर ममालिक से लेता है, वो डिप्लॉय करने जा रहे हैं अफगानिस्तान में। वो किस तरह से डिप्लॉय करेगा ताकि वहां से बैठकर पाकिस्तान को वो सर्वेलेंस पर रखे और पाकिस्तान पर अटैक करे। इस खबर की तस्दीक वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से भी की गई। उन्होंने कहा कि कोशिश हो रही है कि भारत अब की बार अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान से बदला लेगा। तो बिल्कुल वही चीजें जो है वो होती हुई आपको दिखाई दे रही होंगी। और दरिया काबुल जो है वो जिसका पानी पाकिस्तान आता है, वो उसके ऊपर भी एक प्रोजेक्ट लॉन्च करने जा रहा है भारत, और वहां से भी आप अंदाजा करें कि जो पानी है वो पाकिस्तान का रोका जाएगा ताकि पाकिस्तान को मुआशी मैदान पर भी संगीन नताइज का जो है वो सामना करना पड़े। अब आगे बढ़ते हैं जनाब। मैं आपको जो बता रहा हूं कि भारत की जानिब से एक सर्जिकल स्ट्राइक की गई है एलओसी पर। मकबूजा कश्मीर में जो हालात हैं वो इंतहाई कशीदगी की जाने बढ़ चुके हैं। अब जब मैं आपको कह रहा हूं तो क्या खबर आ रही है जनाब, मकबूजा कश्मीर में हमेशा से भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का बहाना बनाया। जैसे भारत ने ये खबर चलाना शुरू की इंडियन मीडिया ने कि पाकिस्तान के जो फौज के जो टैंक हैं वो सियालकोट बॉर्डर पर पहुंच गए हैं, मकबूजा कश्मीर के अंदर जो है वो फौजें तैनात हो गई हैं, ये होने जा रहा है, झड़पें हो गई हैं जो एलओसी है वहां पर। लेकिन सारी फेक खबरें थी, कोई ऐसी खबर वहां पर रिपोर्ट नहीं हो रही थी, लेकिन इंडियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा था। ये क्यों कर रहा था कि इसको बहाना बनाए वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करे, जैसे पहलगाम वाकया हुआ। तो इसने हमेशा से जो मकबूजा कश्मीर है उसका सहारा लिया है। अब भारत की जानिब से जो स्ट्राइक की गई है पाकिस्तान के ऊपर, वो खबर आ रही है कि इंडिया की जानिब से 31.380 करोड़ का जो सवालकोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वो लगाने जा रहे हैं जनाब। इंडस वाटर ट्रीटी को मुअत्तल करने के बाद ये फैसला हुआ है और ये मनसूबा 1856 मेगावाट की बिजली बनाएगा। और ये कहां पर लगने जा रहा है, ये चिनाब रिवर के ऊपर, दराय चिनाब पर, जो इंडियन ऑक्युपाइड इलीगल जो कश्मीर है जहां पर भारत ने कब्जा किया हुआ है, वहां पर दराय चिनाब के ऊपर ये एक पावर प्रोजेक्ट, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है वो इंडिया लॉन्च करने जा रहा है, जहां से ये बिजली बनाएगा, उस पानी से बिजली बनाएगा। अब ये कोई आप देख रहे हैं कि ये तो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगा रहा है,
یہ درائے چناب کا پانی جناب پاکستان آتا ہے. آپ نے بڑے غور سے خبر سنی ہے کہ یہ بہت بڑا حملہ ہے, ابھی حملہ کیا گیا بھارت کی جانب سے. یہ جس کو کہا جاتا ہے اسٹریٹجک واٹر وارفیئر, یہ بھارت کی طرف سے جو وہ کھیلی جا رہی ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جنگیں جو ہیں وہ پانیوں پر ہونی ہیں, یہ براہ راست کوئی جنگ نہیں ہوگی. بھارت نے یہ قدم کیوں جو ہے وہ اٹھایا ہے؟ سب سے عام سوال ہے, سب سے بڑا سوال ہے کہ بھارت جو ہے وہ پانی پر اب دباؤ بڑھانے کے لیے پاکستان کے اوپر, چونکہ پاکستان کا جو چناب کا پانی ہے وہ پاکستان آتا ہے, اور بھارت چاہتا ہے کہ وہ پانی پر اپنا کنٹرول بڑھا کر پاکستان کے اوپر سیاسی اور معاشی طور پر اپنا دباؤ جو ہے وہ بڑھا سکے. ایک چیز یہ. دوسرا یہ کہ پہلے یہ معاہدہ تھا انڈس واٹر ٹریٹی, اور یک طرفہ طور پر بھارت نے اس کو معطل کر دیا, اور یک طرفہ طور پر وہ معطل کر نہیں سکتا, وہ انٹرنیشنل جو ہے وہ رولز کے خلاف وائلیشنز ہیں, تو اس نے لیکن کر دیا, وہ دہشت گردی کر رہے پانی کے اوپر بھی. اب بھارت جو ہے وہ پہلے سے زیادہ ڈیم اور پاور پروجیکٹس جو ہے وہ لگائے گا. جیسے درائے کابل کا پانی پاکستان آتا ہے, وہ اس کو روکنے کے لیے پوری پلاننگ کر رہے ہیں. اب درائے چناب کے اوپر بھی اس نے یہ سارا کچھ کر دیا کہ پانی وہاں پر رکے گا, پاکستان کو سیاسی طور پر بھی دباؤ پڑے گا, معاشی طور پر بھی دباؤ پڑے گا, اور بھارت جانتا ہے کہ وہ پانی روک کر پاکستان کا وہ زراعت, توانائی اور پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچا سکتا ہے, تو اس نے بغیر گولہ باری کے یہ پہلا بڑا حملہ پاکستان کے اوپر کیا. یہ ہے بیسیکلی آپریشن سندور 2.0, اس کا باضابطہ طور پر آغاز ہو چکا ہے, اور یہ ڈیزائن کیا جا رہا ہے پراپر وے سے, اور اس کے اندر طالبان کی گورنمنٹ جو ہے وہ واضح طور پر آپ کو نظر آ رہی ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف جا کر کھڑی ہوئی ہے. اب اس کے پاکستان پر اثرات کیا ہوں گے؟ اب چونکہ درائے چناب کا جب پانی روکا جائے گا بھارت کی طرف سے, تو فلو جو ہے وہ کم ہوگا. جب فلو کم ہوگا, جو جنوبی پنجاب کے علاقے ہیں, جو وسطی پنجاب کے علاقے ہیں اور دیگر ترئی علاقے ہیں, وہ اس سے متاثر ہوں گے. اب جیسے کہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ زراعت جو ہے وہ تباہی کے دہانے پر اس سے جا سکتی ہے. کس طرح سے کہ پاکستان کا بڑا حصہ جو ہے وہ درائے چناب کے پانی پر انحصار کرتا ہے. جیسے گندم کی فصل ہے, جیسے جو ہے وہ جناب چاول کی فصل ہے, گنے کی پیداوار ہے, وہ براہ راست درائے چناب کے پانی سے جڑی ہوئی ہے. جب پانی وہاں پر کم جائے گا تو ڈیفینیٹلی زراعت کی تباہی آ سکتی ہے, اور ڈیمز کے اندر نہروں میں پانی کی قلت کا سامنا ہمیں کرنا پڑ سکتا ہے, جس سے بجلی کی جو بنانے کی صلاحیت ہے وہ اس سے متاثر ہو سکتی ہے. تو اب یہ بھارت جو ہے وہ پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہا ہے, اور یہ 2 دن پہلے جو انڈیا کی وزیر داخلہ ہے امت شاہ, انہوں نے کشمیر کے حوالے سے ایک بڑا اہم ترین اجلاس بلایا تھا, جس میں ان کے تمام فورسز کے سربراہان, انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ, اس کے علاوہ کشمیر کے گورنر, ان کی پولیس کے سربراہان, وہ ان کو بلایا گیا اور کشمیر کے حوالے سے فیصلے کر رہے تھے. تو اب یہ فیصلہ جناب وہاں پر یہ سارا کچھ کیا گیا ہے. تو اب اندازہ کریں کہ یہ پرووک کر رہے ہیں کہ دوبارہ سے کوئی فالس لیگ آپریشن ہو اور دوبارہ سے کوئی نئی جنگ جو ہے وہاں پر چھڑ جائے. اب بھارت نے واٹر وارفیئر کا جو ہے وہ سہارا لیا ہے. آپ اندازہ کریں کہ جب سرحدوں پر فوجی دباؤ ہوتا ہے تو اس کو یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ بھی ہم دباؤ بڑھا کر رکھیں, آپ بھی حملہ بھی پاکستان کے اوپر کر دیں. تو یہ بڑی خطرناک ترین صورتحال بن چکی ہے کہ بھارت بغیر گولی چلائے وہ پاکستان کے اوپر حملے کر رہے ہیں, بغیر گولی چلائے. دوسرا یہ, وہ پانی روک کر درائے چناب پر 31,380 کروڑ کا جو ایک ڈیم ہے وہ جو بنا رہا ہے, وہ ایک خطرناک پیغام ہے کہ آنے والی جنگیں جو ہیں وہ زمینوں پر نہیں ہوگی. آنے والی جنگیں جو ہیں ہماری ایئر فورس آپ سے نہیں لڑے گی. ظاہر ہے ان کی بڑی فوج جو ہے وہ ناکام ترین فوج ہے, ان کی ایئر فورس ناکام ترین. ہم نے ان کے کتنے پائلٹ مار کر آئے. ابھی وہ شیوان کی جو ان کی پائلٹ, ان کے والے سے جو شک و شبہات تھے, جو 9 اور 10 مئی کے درمیان پاکستان اور بھارت کی جنگ ہوئی, اس سے پہلے ہم نے ابھینندن جو ہے وہ ان کا پکڑا, اور بہت ساری چیزیں ہیں کہ ان کے جو ایئر چیف ہیں وہ جو ایئر فورسز ہیں وہ کوئی زیادہ تر آپ اندازہ کریں کہ وہ اتنی کیپیبل نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ مقابلہ کر سکیں. ہم نے ان کے رافیل طیارے گرا دیے, MiG 21 ہم نے ان کا طیارہ گرایا ہوا ہے, اس کے علاوہ 6 طیارے ہم نے گرائے, اور پھر بہت ساری چیزیں ہیں. تو اب یہ چونکہ ان کو نظر آ گیا کہ ہم پاکستان کا جنگ کے میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتے, تو اس طرح سے انہوں نے جنگیں جو ہیں پانیوں کے اوپر چھیڑ کر رکھتی ہیں. اور اب ساری چیزیں پاکستان کو جو ہے وہ اب اس کے اوپر اپنی پالیسی تیار کرنا ہوگی کہ اب ہم نے کس طرح سے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ اگر یہ سارا کچھ ہوتا ہے تو پاکستان جو ہے وہ اپنی کاؤنٹر پالیسی کیا کرے گا, اور پاکستان اس کے اوپر اپنا کیا فیصلہ کرتا ہے. یہ لیکن پاک فوج کی طرف سے ایک منہ توڑ جواب جناب ضرور دیا گیا, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ DI خان پر ایک پولیس سکول ہے, وہاں پر دہشت گردوں نے, TTP نے, بھارتی پراکسی نے ایک حملہ کیا, اور اب وہاں پر آپریشن کیا گیا. بھارتی جو ہے وہ دہشت گرد جہنم حاصل کیے گئے. بڑے غور سے آپ نے خبر سنی ہے کہ ڈیرہ اسماعیل خان پر جو حملہ ہوا پولیس ٹریننگ سکول پر, خودکش بمبار میں 6 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کر دیا گیا ہے. واقعے میں جو شہید جوان ہیں ان کی تعداد 17 ہو گئی ہے, اور 7 ہو گئی ہے, اور 13 اہلکار جو ہیں اس میں زخمی ہوئے ہیں. اب اس ساری سچویشن میں فتنہ الخوارج جو بھارتی پراکسی ہے, ان کے دہشت گردوں نے رات کے بھاری ہتھیاروں سے حملہ کیا. سکول کی سیکورٹی پر مامور پولیس جوانوں نے فوری اور بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے دہشت گردوں کے عزائم خاک کے اندر ملا دیے, جس میں خوارج جو ہے انہوں نے بارود سے بھرا ٹرک پولیس
पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के गेट से टकरा दिया, जिससे स्कूल की दीवार गिरती है और सिक्योरिटी पर मामूर एक जवान जो है वो मलबे तले दबकर शहीद होता है। और फिर उस सारी सिचुएशन में जो ये दहशतगर्द थे वो मुख्तलिफ यूनिफॉर्म पहनकर स्कूल में दाखिल हुए, भारी हथियारों से उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी, जिस पर सिक्योरिटी पर मामूर एक और जवान ने बहादुरी से जवाबी कार्रवाई का आगाज किया तो दहशतगर्दों ने दस्ती हमले जो है वो शुरू कर दिए और वो जवान जो है वो जामे शहादत नोश करता है। जिसके बाद पुलिस और ख्वारिज के दरमियान जो फायरिंग का तबादला है वो कई घंटे तक जारी रहा और ख्वारिज मुसलसल दस्ती बम जो है वो फेंकते रहे और ख्वारिज ने पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के करीब वाकई जो नादरा सेंटर है उसको भी आग जो है वो लगा दी है। और फिर ये जब ऑपरेशन जो है वो चलता रहा और कई घंटे तक, बताया गया कि 5 घंटे का तवील तरीन ऑपरेशन था जो मुकम्मल हुआ है और ये ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद तमाम जो ख्वारिज हैं उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया, इन दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचा दिया गया। पाकिस्तान जो है वो ये ऑपरेशन उससे मजीद तेजी भी लाएगा। कल भी आपने देखा कि सुबह नंगरहार और जो जलालाबाद है वहां पर धमाकों की आवाजें सुनाई दी गई हैं और अफगान सरहद जो है वहां पर जो फायरिंग का तबादला होता रहा, अफगान तालिबान ने पाकिस्तान पर अटैक किया, चौकियों के ऊपर अटैक किया और ये जो गुलाम अली का जो नॉर्थ वजीरिस्तान है वहां पर जो बॉर्डर है वहां पर पुलिस चौकी को भी इन्होंने निशाना बनाया, लेकिन पाकिस्तान की जो फौज है वो काइनेटिक एनर्जी से भरपूर तरीके से जो है वो इनको जवाब दे रही है और ये कारपेट बॉम्बिंग भी अब होगी और ये अंदाजा करें कि सूरत हाल अब तालिबान के लिए कुछ अच्छी नहीं है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस संग आप लाजमी रख रहे हैं। अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।